बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सैयदुना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे पाकिस्तान, मैं हूं वकास अहमद नून होशियारपुरी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कल 6 जजेस ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने लेटर लिखा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को कि उनको ट्रैप किया जा रहा है, उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है अपने मन मर्जी के फैसले लेने के लिए। तो जब ये लेटर लिखा गया तो उम्मीद ये थी कौम को कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास होगा, ये फुल कोर्ट बैठेगी। मगर आज कुछ अनहोनी बातें हुई। उन अनहोनी बातों में जो इस वक्त सिटिंग प्राइम मिनिस्टर हैं, जिनका ताल्लुक उस जमात से है जिनकी जमात इस इलेक्शन में फॉर्म 45 के मुताबिक सिर्फ 17 नशिस्तें जीत सकी है, वो जाकर आज सुप्रीम कोर्ट में काजी उल कज़ा काजी फाइज ईसा साहब से जाकर मिलते हैं। क्या प्राइम मिनिस्टर का काजी से मिलना बनता था? बिग क्वेश्चन मार्क। क्यों मिले वो? और मिलने के बाद फैसला यह किया गया कि हुकूमत एक कमीशन बनाएगी और जिसको हेड एक रिटायर्ड जज करेंगे। वो इन जजों को वहां बुलाएगी और उनसे इन्वेस्टिगेट करेगी और उनकी शिकायत का अजाला करने का कोशिश करेगी। पॉइंट ये है कि जो चीफ जस्टिस होता है, ख्वाह वो कोई भी हो, चाहे उमर अता बंदियाल हो, चाहे इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी हो, चाहे साकिब निसार हो, चाहे काजी फाइज ईसा साहब हो, जो चीफ जस्टिस होता है, जितने भी जजेस होते हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर, जस्टिस के पेशे के एतबार से इन सब का बाप होता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में टोटल 8 जजेस थे या हैं। उनमें से 6 जजेस ने अपनी कंसर्न्स यूनानिमसली शो की है, अपनी परेशानी शो की है कि वो परेशान हैं और वो किस कर्ब से गुजर रहे हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने उनको तन्हा छोड़ दिया। यकीन मानिए बतौर पाकिस्तानी पहले ही हालात बड़े परेशान कुन हैं। महंगाई बहुत ज्यादा है, गरीब का जीना बहुत मुश्किल हो चुका है। जब ये आज सुना कि प्राइम मिनिस्टर साहब जाकर मिले हैं, जो कि प्राइम मिनिस्टर बनते नहीं है मगर बन गए हैं, क्या कर सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब जाकर चीफ जस्टिस साहब से मिले हैं और वहां से ये फैसला आया है कि एक रिटायर्ड जज कमीशन को हेड करेगा। जिस मुल्क के अंदर सिटिंग 6 जजेस, जिस मुल्क की हाई कोर्ट के सिटिंग 6 जजेस खुद इंसाफ के मुतलाशी हों और जिनसे वो इंसाफ मांग रहे हों, जिस प्लेटफार्म से वो इंसाफ मांग रहे हों, वो प्लेटफार्म उनको इंसाफ देने की बजाय उन्हें एक कमीशन के आगे फेंक दे, तो उस मुल्क में एक गरीब, मस्कीन, यतीम, बेवा, गरीब, मजलूम, मजबूर किधर जाएगा? किस का दरवाजा खटकाएगा? किस मां को मासी कहेगा? सोचने की बात है पाकिस्तानियों। ये जो आज की खबर है बहुत बड़ी खबर है। ये फैसला हरगिज नहीं होना चाहिए था। बतौर पाकिस्तानी मेरा दिल इस पे रंजीदा है। काजी साहब जब खुद चीफ जस्टिस नहीं थे, ये लेटरबाजी किया करते थे जस्टिस गुलजार के साथ, जस्टिस उमर अता बंदियाल के साथ। हर मामले के अंदर ये बताते थे कि ये चीजें आप गलत कर रहे हैं। काजी साहब, आपका प्राइम मिनिस्टर से मिलना गलत, आपका उसके बाद जो कमीशन बनाना वो भी गलत। ऐसा नहीं होना चाहिए था। इस पे फुल कोर्ट बेंच बैठना चाहिए था। अगर फुल कोर्ट बेंच नहीं बैठता तो कम से कम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास होना चाहिए था। अगर इन जजेस को इंसाफ नहीं मिलेगा, काजी साहब वो सच्चे हैं ये झूठे हैं, कौम ये नहीं जानती। ये इन्वेस्टिगेट करना आपका काम था काजी साहब। आपने इन्वेस्टिगेट करना था कि जो उन्होंने इल्जामात लगाए हैं वो इल्जामात सही हैं या गलत हैं। ये आपका काम था काजी साहब, जो आप नहीं कर सके। काजी साहब, जब आप साबका असम्बली जिसमें भी शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर थे, जब आप उसमें जाकर बैठे, जो आइन की सालगिरह थी, जो भी गोल्डन जुबली या सिल्वर जुबली जो भी थे इनकी, उसमें जाकर आप जब
آصف زرداری اور شہباز شریف جیسے لوگوں کے ساتھ جا کر بیٹھے تو اس وقت بھی آپ کا امیج بہت غلط گیا تھا، اور آج پھر آپ بیٹھے ہیں۔ ہم سب پاکستانی سمجھتے تھے کہ آپ آئین کی بڑے پاسدار ہوں گے، مگر افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے قاضی صاحب، آپ نہیں ہیں۔ جس ملک کے اندر ججز انصاف کے متلاشی ہوں گے، لوگ کہاں جائیں گے؟ ایسا نہیں ہو سکتا اس ملک کے اندر۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ معاشرہ کفر کے ساتھ تو زندہ رہ سکتا ہے، مگر بے انصافی اور ظلم کے ساتھ زندہ نہیں رہ سکتا۔ بہت سی باتیں کر سکتے ہیں، مگر یقین مانیے اس وقت بہت زیادہ مایوسی ہے۔ ہم سب پاکستانی ہیں، سارے ادارے ہمارے ہیں، جوڈیشری بھی ہماری ہے، آرمی بھی ہماری ہے، آئی ایس آئی بھی ہماری ہے، نیوی، ایئر فورس، رینجر، پنجاب پولیس، سندھ پولیس، کے پی کے پولیس، بلوچستان پولیس، گلگت کشمیر پولیس، سب ہمارے لوگ ہیں، سب ہمارے ہیں، واپڈا، سوئیکے، سب ہمارے ہیں۔ مگر اگر ایک عدالت کی سٹنگ 6 ججز اٹھ کر کوئی بات کہیں، کوئی الزام لگائیں کسی ادارے کے اوپر، اس کی ایک انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ یہ تو جو قاضی صاحب نے کیا، یہ تو مکو ٹکنے والی بات ہے، مٹی پاؤں نکال رہے تھے۔ اور پاکستان تحریک انصاف، یہ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ، جن میں ایم این اے، ایم پی ایس، سینیٹر حضرات، یہ سب بن گئے ہیں، ایم این اے بھی بن گئے ہیں، ایم پی ایس بھی بن گئے ہیں، سینیٹر بھی بن گئے ہیں، مگر ابھی تک کسی نے کچھ کیا کیا؟ کیا ان 6 ججز کے گھروں کے باہر جا کے پھول رکھے انہوں نے؟ کیا اسمبلی کے اندر انہوں نے بات کی ہے؟ پنجاب اسمبلی، کے پی کے اسمبلی اور دوسری جو اسمبلیاں ہیں، سینٹ کے اندر بات کی انہوں نے؟ یہ سب لوگ یاد رکھیں، ووٹ ان کو نہیں پڑا، ووٹ عمران خان کو پڑا ہے۔ چنگیز خان کاکڑ، ملک اسماعیل سیلا اور دوسرے جو بہت سے ایم این ایز، ایم پی ایس، میاں اظہر، میاں حماد اظہر، علی محمد خان، لطیف کھوسا، یہ سب کدھر ہیں؟ کیوں خاموش ہے؟ کیوں نہیں ساتھ دے رہے ان کا؟ اور کدھر ہے وہ شیر افضل مروت جو ہر وقت سامنے آہستہ سے بات کرتا ہے کہ جیسے کہ وہی اکیلا سلطان رہی ہے؟ اب ان ججز کا ساتھ کیوں نہیں دے رہے ہم لوگ؟ کدھر ہے بار اور کدھر ہے بینچ؟ بار، سپریم کورٹ بار کدھر ہے؟ وکلا کیوں نہیں باہر آ رہے؟ اگر آج ان 6 ججز کو انصاف نہ ملا تو پھر بھول جائیں کل کسی کو انصاف ملے گا۔ اگر ان 6 ججز کی بات نہیں سنی جاتی تو میرا ان 6 ججز کو یہی مشورہ ہے، چپ چاپ ریزائن کر دیں۔ قاضی صاحب جو بڑے صاحب ہیں، جو سفید رنگ کی عمارت میں بیٹھتے ہیں، آپ جسٹس مظاہر حسین نقوی صاحب غالباً نام تھا ان کا، جنہوں نے ریزائن کر دیا تھا، جن کا کیس سپریم جوڈیشل کونسل میں تھا، جو آئین کے تحت اس کے اندر نہیں پیش ہو سکتے تھے، مگر آپ نے پھر بھی ان کو سپریم جوڈیشل کونسل میں بلایا، ریٹائر جج کو بھی۔ تو سر یہ تو آپ سے خود درخواست کر رہے تھے کہ ہمیں بلائیں، ہمیں سنا جائے، ہمارا موقف لیا جائے۔ یہ ظلم کیا ہے قاضی صاحب آپ نے۔ آپ کا منصب ایسا ہے کہ آپ کو یہ چیزیں زیب نہیں دیتی۔ اب بغض عمران خان میں اتنے آگے مت جائیں قاضی صاحب، فیصلے میرٹ پہ کریں، ورنہ پھر تو ہم یہی کہیں گے جو امیتابھ بچن کی ایک مشہور فلم ہے جس میں وہ گانا گاتا ہے، امیتابھ یعنی لپ سنگ کرتا ہے کہ یہ اندھا قانون ہے، یہ اندھا قانون ہے، یا حیو یا قیوم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔